MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। मुस्बत मुआशी इशारे, स्टॉक मार्केट में एक और तारीख रकम 61,000 की हद अबूर। कारोबारी हफ्ते की तीसरे रोज दिन के आगाज पर ही स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी देखी गई और 100 इंडेक्स 61,000 की हद अबूर कर गया। कारोबार शुरू होते ही 100 इंडेक्स में 746 पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जिसके साथ ही 100 इंडेक्स 61,776 पॉइंट्स की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। तमाम इक़दामात बेसूद। लाहौर की फ़िज़ाई आलूदगी में बदस्तूर इजाफा, स्मॉग शहर का रोग बन गया। आज लाहौर के इलाके कैंट का एयर क्वालिटी इंडेक्स 517, जबकि आमिर टाउन और माल रोड के इलाके का AQ लेवल 477 रिकॉर्ड किया गया। ज़राए का कहना है कि पंजाब हुकूमत की जानिब से लाहौर में आलूदगी कम करने के लिए मसनूई बारिश का मनसूबा 4 से 6 हफ्तों के लिए मौखर कर दिया गया। किसी को इल्म नहीं था तहरीक इंसाफ तहरीक तबाही बन जाएगी। शहबाज शरीफ की मीडिया से गुफ्तगू। एहतसाब अदालत के बाहर मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि नवाज शरीफ इस्लामाबाद की अदालत में पेश हो रहे हैं और मैं इंसाफ के लिए लाहौर की अदालत में पेश हुआ। हमें अदलिया का बेहद एहतराम है और हमेशा किया। हम अदालतों में हाजिरी को अपना फ़र्ज समझते हैं। इंतखाबात में वोट मांगने जाने वालों को लग पता जाएगा। शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का कहना था कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ने कह दिया कि इलेक्शन होने जा रहे हैं। मेरी क्या औकात, मैं इलेक्शन के बारे में कुछ कह दूं। अवाम में जज्बा नहीं है, भूख, नंग और महंगाई है। डिप्टी कमिश्नर सिब्बी की ज़ेर सदारत आला सतह की इजलास का इनाकाद किया गया। इजलास का मकसद सिब्बी मेला, मवेशियाँ व अस्पान की तैयारियों का जायजा लेना था। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सरमद अस्पताल जेहलम में ज़हनी दबाव, बेचैनी और दीगर नफसियाती बीमारियों समेत नशे की लत में मुब्तला मरीजों के लिए डॉक्टर हफीजुर रहमान ने एक और शानदार फ्री मेडिकल कैंप का इनाकाद किया, जिसमें माहिर इमराज नफसियात डॉक्टर उसामा बिन जुबैर ने मरीजों का फ्री चेकअप किया। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ ज़हीर अब्बास की इस रिपोर्ट में। सदर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन डॉक्टर हफीजुर रहमान ने सरमद अस्पताल जेलम में एक और शानदार फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया। कैंप में मरीजों का न सिर्फ फ्री तिब्बी मुआयना किया गया बल्कि कीमती अद्वियात भी बिल्कुल मुफ्त फराहम की गई। ज़हनी दबाव, बेचैनी, शिज़ोफ्रेनिया, नींद न आना और दीगर नफसियाती बीमारियों समेत नशे की लत में मुब्तला मरीजों ने इस कैंप से भरपूर इस्तेमाल हासिल किया। मशहूर मरूफ माहिर नफसियात डॉक्टर उसामा बिन जुबैर ने कमाल शफ़क़त के साथ मरीजों का तिब्बी मुआयना किया। मरीजों की इज़्ज़त नफ्स का खुसूसी ख्याल रखा गया। चीफ कंसल्टेंट एंड सदर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन डॉक्टर हफीजुर रहमान सरमद अस्पताल में इससे कबल भी बड़े पैमाने पर फ्री मेडिकल कैंप्स का इनेकाद कर चुके हैं और ये सिलसिला ताहाल जारी है। कैंप में शामिल लोगों ने खुशी का इजहार करते हुए अस्पताल इंतज़ामिया को ढेरों दुआएं दी और इस उम्मीद का इजहार किया कि इस तरह के कैंप्स का इनेकाद जारी रहेगा। उसामा बिन जुबैर है और मैं पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ रावलपिंडी में कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ। मेरी कुछ ट्रेनिंग पाकिस्तान और कुछ आयरलैंड में हुई है और आई एम मेंबर ऑफ रॉयल कॉलेज ऑफ साइकाइट्रिस्ट UK। जेहलम में, मीरपुर में, दीना में जितने सराउंडिंग एरियाज़ हैं, मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स यानी कि ज़हनी और नफसियाती मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए हमने ये इनिशिएटिव लिया पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ और सरमद हॉस्पिटल के ताउन से कि हम यहाँ ट्यूसडे को एक साइकाइट्री का क्लिनिक किया करें। उसी सिलसिले में आज हमने यहाँ फ्री साइकाइट्री कैंप किया हुआ था, जिसमें हमने डिप्रेशन, एनजाइटी, साइकोसिस, तेज़ी की बीमारी, सर दर्द, नींद ना आना और ख़ास तौर पे नशे वाले मरीज़। एक नशा भी बहुत कॉमन मुझे पता लगा, जेहलम के आसपास में भी ये नशे की बीमारी बहुत कॉमन होती जा रही है। तो इससे रिलेटेड हमने आज यहाँ पे तकरीबन 50 के करीब मरीज़ देखे हैं और उनको फ्री अद्वियात भी दी हैं। आज के बाद इंशाल्लाह मैं हर मंगल के मंगल सुबह 9:30 से 12:30 सरमद हॉस्पिटल में बैठूँगा। और अगर आपको लगता है कि आपको या आपके गिर्द गिर्द किसी को भी
کوئی جن بھوت آتے ہیں، کوئی ذہنی نفسیاتی مسئلے ہیں، کوئی بلا وجہ خفا رہتا ہے، بے چین رہتا ہے، الٹی باتیں کرتا ہے، نشے کی طرف مائل ہے، تو اس سلسلے میں ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ سرمد ہاسپٹل جہلم میں صدر پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ڈاکٹر حفیظ الرحمان اس سے پہلے بھی مختلف کیمپس کا انعقاد کر چکے ہیں، جس میں پیشنٹس کو نہ صرف فری ادویات دی گئی ہیں بلکہ ان کا فری طبی معائنہ بھی کیا گیا ہے، اور آج کا میڈیکل کیمپ بھی جو ہے وہ ذہنی امراض کے مریضوں کے لیے کسی بھی نعمت سے کم نہیں۔ اس میں ڈاکٹر اسامہ بن زبیر نے سینکڑوں پیشنٹ کا نہ صرف فری طبی معائنہ کیا ہے بلکہ ان کو فری طبی ادویات بھی مہیا کی ہیں، اور جہلم کی سماجی تنظیموں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں اس طرح کے کیمپس کا انعقاد یقیناً کسی بھی نعمت سے کم نہیں ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ظہیر عباس، MM5 نیوز، جہلم۔ سعودی عرب کو عالمی ایکسپو 2030 کی میزبانی کے اعلان کے بعد بھرپور انداز سے جشن جاری ہے۔ شہر بھر میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، آسمان روشنیوں سے بھر گیا۔ سعودی عرب ایکسپو 2030 کی میزبانی کرے گا۔ انٹرنیشنل ایکسپوزیشن کے اعلان کے بعد سے سعودی عرب بھر میں جشن کا سماں ہے۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ بلند و بالا عمارتیں روشنیوں سے بھر گئی۔ آتش بازی سے آسمان روشنیوں سے بھر گیا۔ ہزاروں ملکی اور غیر ملکی ایکسپو 2030 کی میزبانی ملنے پر خوشی سے سرشار ہیں اور سعودی قیادت کو مبارکباد دے رہے ہیں۔ رحیم یار خان کے شہریوں کے لیے بڑی خوشخبری، رحیم یار خان میں پولیس ڈرائیونگ ٹریننگ اسکول کا انعقاد کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ پیش کر رہے ہیں میاں ارشاد احمد۔ جی بالکل، جو ہے وہ پورے پنجاب کی طرح رحیم یار خان میں بھی جو ہے وہ ڈرائیونگ سکول کا جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے، اور ڈرائیونگ لائسنس کے لیے جو ہے وہ ہم ادھر موجود ہیں ڈرائیونگ سکول میں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں میڈم شازیہ رحمان۔ تو میڈم جو ہے وہ کیا جو ہے لوگوں کے لیے سہولت دی گئی ہے اور کیسے جو ہے وہ لوگ لائسنس بنوا سکتے ہیں؟ سر یہاں ہمارے پاس ایڈمیشن جو لوگ لیتے ہیں وہ فرسٹ ٹائم آ کے گاڑی میں بیٹھتے ہیں، اور الحمدللہ ہم انٹرنیشنل لیول کی ڈرائیونگ سکھاتے ہیں۔ ہمارے پاس ایٹ اے ٹائم 2 کورس چل رہے ہوتے ہیں۔ کار کا کورس ہے وہ 2 ہفتے کا ہے اور اس کی 5000 فیس ہے، میل فیمیل دونوں کے لیے ہے، اور اسی طرح LTV کورس ہے جینٹس کے لیے، اس کی 7000 فیس ہے اور وہ 1 مہینے کا کورس ہے، 4 ہفتوں کا۔ LTV کورس کر کے جو ہمارے مرد حضرات ہیں وہ باعزت روزگار کما سکتے ہیں، اور فیمیل کے لیے ہمارے پاس فیمیل انسٹرکٹر ہیں۔ اسی طرح ٹرانسجینڈر کے لیے ہمارے IG صاحب کا بہت احسن قدم ہے کہ انہوں نے فری آف کاسٹ ہم ٹرانسجینڈر کو ڈرائیونگ سکھا رہے ہیں تاکہ وہ بھی باعزت روزگار کمائیں اور اچھے شہری بنیں۔ اچھا میڈم، اس کا کوئی ٹائم ٹیبل وغیرہ ہے؟ کوئی عام شہری کے لیے کوئی مسئلہ مسائل جو جاب جی والے ہیں؟ الحمدللہ ہمارا 9 سے 4 بجے تک تھرو آؤٹ چلتا رہتا ہے۔ 2 سیشنز ہوتے ہیں اس میں، 9 سے 12 اور 1 سے 4 بجے تک، اور ہمارے پاس موسٹلی ورکنگ ہی لوگ آتے ہیں، اس لیے ہم نے سیکنڈ ٹائم بھی رکھا ہے تاکہ جو فرسٹ ٹائم نہیں کر سکتے وہ سیکنڈ ٹائم آ کے ہم سے ڈرائیونگ سیکھیں۔ جی بالکل، جو ہے وہ رحیم یار خان میں سہولت جو ہے وہ دی گئی ہے رحیم یار خان کے شہریوں کے لیے، اور اچھے شہری بننے کے لیے جو ہے ڈرائیونگ لائسنس بہت ضروری ہے۔ ہیلمٹ کے استعمال لازمی کریں، اور کم عمر کے بچوں کو جو ہے وہ گاڑی اور موٹر سائیکل نہ چلانے دیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میاں ارشاد احمد، MM5 نیوز، رحیم یار خان۔ سعودی عرب سے ہمارے نمائندہ خصوصی عابد شمون چاند کے مطابق پاکستان انٹرنیشنل اسکول ناصریہ الریاض کے زیر اہتمام اپنی نوعیت کی پہلی ایجوکیشن کانفرنس 2023 کا انعقاد کیا گیا، جس میں تقریباً 30 کے قریب پاکستانی، سعودی اور انٹرنیشنل یونیورسٹیوں نے اپنے اسٹالز لگائے، جہاں سینکڑوں طلباء اور ان کے والدین نے آئندہ تعلیم کے حوالے سے مفید معلومات حاصل کی۔ تقریب سے اسکول پرنسپل بدر منیر، انجینئر مصطفیٰ پاشا، پروفیسر انوار الحق، انجینئر وقاص اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ والدین بچوں کی تعلیم کے حوالے سے اپنی تمام تر کوششیں بروئے کار لائیں تاکہ مستقبل کے معمار اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ملک و قوم کا نام روشن کر سکیں۔ یہ پاکستان انٹرنیشنل اسکول نے اوورسیز ہمارے جو رہنے والے بچے ہیں ان کے لیے ہم نے یہ ان کو ایک سہولت پرووائڈ کی ہے کہ انڈر ون روف ہم نے اس وقت تقریباً 30 نیشنل اور انٹرنیشنل اور پاکستانی یونیورسٹیوں کے نمائندوں کو یہاں کال کیا ہے۔ بچے اور ان کے پیرنٹس یہاں پہ آ کے اپنی ریکوائرڈ انفارمیشن لے رہے ہیں کہ ان کے بچے انٹرمیڈیٹ کرنے کے بعد کن یونیورسٹیوں میں کہاں پہ ایڈمیشن لیں گے، سعودی عرب میں داخلہ لیں گے یا کہیں UK میں جائیں گے یا پاکستان میں جائیں گے۔ اس سلسلے میں آج کا یہ سارا کا سارا سیشن رکھا گیا ہے، جس کے لیے ہم نے بہت بڑی ایفرٹ کی اور پچھلے 2 مہینے سے ہم اس کوشش میں تھے۔ اس طرح سے ہمارے بہت سارے نمائندے، ہم میڈیا کے نمائندوں کا پرٹیکولرلی آپ سب لوگ جو یہاں پہ پاکستان کمیونٹی کے اس ایونٹ کو کور کر رہے ہیں، آپ سب کے بہت شکر گزار ہیں۔ اور نظر آ رہا ہے کہ کافی کامیاب جا رہی ہے، تو انشاءاللہ ایک خدا گزار ہے، یہ آپ ان فیوچر جو ہے ایک تناور درخت بنتے ہوئے نظر آئے گا۔
पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए, ज़ाहिर तमाम लोगों के लिए, पहले अपने स्टूडेंट्स भी हैं और बाकी भी जितने स्टूडेंट्स हैं, इवन बाकी जो नेशनैलिटीज़ हैं, उनको भी हमने ऑफर किया कि कोई भी आना चाहे वेलकम, और इंशाल्लाह आप लोगों की हेल्प रहेगी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी शाहिद सिद्दीक और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री अब्दुल हफीज़ ने गवर्नमेंट गर्ल्स इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल में तहसील लेवल पर गर्ल्स स्कूल के दरमियान मुकाबला जात का इफ्तिताह कर दिया। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ ज़हीर अब्बास की इस रिपोर्ट में। गवर्नमेंट गर्ल्स इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल में तहसील लेवल पर गर्ल्स स्कूल के दरमियान मुकाबला जात का इफ्तिताह कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी शाहिद सिद्दीक, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री अब्दुल हफीज़ ने फीता काटकर इस शानदार तकरीब का इफ्तिताह किया। इस मौका पर सदर हेडमास्टर एसोसिएशन अफजल कियानी और सदर टीचर्स यूनियन राजा जुबैर जंजुआ, हेड मिस्ट्रेस इदारा एडवोकेट अमजद फारूक गोंदल, मोमना माहरूफ गोंदल, फाइनेंस सेक्रेटरी हेड टीचर्स एसोसिएशन साजिदा किरण भी मौजूद थीं। हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल के दरमियान रस्साकशी और साइकिलिंग के मुकाबला जात का इनेकाद किया गया। हेडमिस्ट्री शकीला यास्मीन ने बहुत अच्छे इंतजामात किए और बहुत ही खूबसूरती के साथ प्रोग्राम को तरतीब दिया। कंपेयरिंग के फ़राइज़ नाजिया नवाज गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल काला देव ने बखूबी से अंजाम दिए। साइकिलिंग में गवर्नमेंट गर्ल्स इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल ने पहली, जबकि सेकंड पोजीशन गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल काला देव और गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल बग्गा ने हासिल की। इसी तरह रस्साकशी में गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल संगोई ने पहली, जबकि गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल काला देव ने दूसरी पोजीशन हासिल की। इतने बड़े पैमाने पर स्पोर्ट्स के इनेकाद पर हेड मास्टर एसोसिएशन को खिराज तहसीन पेश किया गया और इस उम्मीद का इजहार किया गया कि अगले साल भी इसी तरह इन खेलों का इनेकाद जारी रहे। इससे पहले जो हमारे खेल का प्रोग्राम का जो आगाज़ हुआ था वो मेल साइड से था। हमारी जो हेडमास्टर एसोसिएशन की मेल, उन्होंने वो इसको किया और बड़े अच्छे लेवल पे आपने देखा है कि हमारे वो डिस्ट्रिक्ट में स्पोर्ट के प्रोग्राम हुए और मैराथन रेस जो सबसे प्रोमिनेंट था, जो कभी भी इससे पहले हमारे डिस्ट्रिक्ट में ऐसी नहीं हुई, जो मेन ट्रेन हुई। तो इसी तरह हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन की जो एसोसिएशन है, इन्होंने आज जो है ना वो तहसील लेवल का जो आगाज़ है, तहसील लेवल का इस्लामिया स्कूल में आज हमने इसकी ओपनिंग सेरेमनी की। और ये जो हमारे हेड्स हैं मेल और फीमेल, जो उनके प्रेसिडेंट हैं, ये सारा क्रेडिट इनको जाता है कि इन्होंने बड़े अच्छे तरीके के साथ, बड़े मोटिवेशनल टूल के साथ, बड़ी स्पिरिचुअलिटी के साथ और बड़ी तवज्जो के साथ इस पर अपनी जो है कंसंट्रेशन जो है उसको डेवलप किया। और जैन साहब के बहुत मशहूर है, इनके साथ साथ हमारे जो CEO साहब हैं और उनके उन्होंने पैट्रनाइज किया है, उन्होंने प्रॉपरली इसको मैनेज करने में हमें भरपूर जो है मौका दिया और हमने इसको उनके एजुकेशन सरगर्मियाँ उसमें वो बेहतर परफॉर्म करेंगे और उन्हें कॉन्फिडेंस आएगा, उन्हें ये एहसास होगा कि वो भी इस कंट्री इस मुल्क के उतने ही शहरी हैं जितने कि दूसरे जन हैं और इस तरह की एक्टिविटीज़ जो साल में होती हैं उससे फ्रेश हो जाते हैं बच्चे। आज का जो प्रोग्राम है, मैं इस सिलसिले में उन वालिदैन को भी ग्रेजुएशन पेश करता हूँ जिन्होंने अपनी बच्चियों को इन गेम्स में खेलने के लिए इजाज़त का मशहूर है। और मैं ये देख रहा हूँ कि जिस तरह गेम्स इस दफ़ा आगे बढ़ी हैं, माजी में इनकी कोई मिसाल का नहीं मिलती। मैंने भी यूनिवर्सिटी सतह पर जिस तरह इन गेम्स को ऑर्गेनाइज किया, नोन जोन मैंने बनाए, मकसद सिर्फ हमारा यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं उनको हिस्सा ले सकें। मैं सबसे पहले तो हेड टीचर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब राजा अफजल कियानी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं CEO एजुकेशन मोहतरमा मैडम कौसर सलीम साहिबा को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट के तमाम इंतज़ामी अहदेदारान जो कि DOs और डिप्टी DOs हैं, उन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस साल 2023-2024 में एक वाज़िया फ़र्क नज़र आया है कि भरपूर तरीके से जोश व जज्बे से और बड़ी एक लगन और मेहनत के साथ टूर्नामेंट्स का इनेकाद किया गया है। तमाम सिविल सोसाइटी को अपने स्कूल्स में बच्चों पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों को और जिन टीचर्स ने बच्चों को मेहनत करवाई है और मेहनत से तैयार करवाया, उनको इनामात दिए जाएंगे हेड टीचर एसोसिएशन की तरफ से। और तमाम इंतज़ामिया के अहदेदारान जिन्होंने अपना भरपूर किरदार अदा किया है, प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन पर इंशाअल्लाह ताला उनको बेहतरीन शील्डें जो है वो दी जाएंगी। डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया
ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی اور ہیڈ ماسٹر ایسوسیشن کی جانب سے اتنے بڑے پیمانے پر کھیلوں کا انعقاد کیا گیا ہے۔ جہلم کی تاریخ میں پہلی بار میراتھن ریس کا انعقاد کیا گیا ہے، اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے یہ مقابلہ جات جو ہیں یہ صرف ہائی اور ہائر سیکنڈری لیول تک ہوتے تھے، لیکن اب اس دفعہ جو ہے وہ پرائمری اور ایلیمنٹری لیول پہ بھی اس کا انعقاد کیا گیا ہے، اور انتظامیہ کی جانب سے اور ہیڈ ماسٹر ایسوسیشن کی جانب سے اس عزم کا اعادہ کیا گیا ہے کہ اگلے سال اس کو مزید بڑے پیمانے پر جو ہے وہ اس کا انعقاد کیا جائے گا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ ظہیر عباس، MM5 نیوز۔ اب رخ کرتے ہیں لودھراں کا، جہاں پر بچوں کی معذوری سے نجات کے لیے انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ضلع بھر میں 5 سال تک کی عمر کے 3 لاکھ سے زائد بچوں کو متحرک اور فکس ٹیمیں پولیو ویکسین کے قطرے پلانے میں مصروف ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بیورو چیف MM5 نیوز ملک محمد ارشد آرائن کی اس رپورٹ میں۔ دوسرے شہروں کی طرح ضلع لودھرا میں بھی بچوں کی معذوری سے نجات کے لیے انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ضلع بھر میں 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو متحرک اور فکس ٹیمیں پولیو ویکسین کے قطرے پلانے میں مصروف ہیں۔ ڈپٹی کمشنر لودھرا عبدالرحمان کی ہدایت پر ضلع لودھرا کی تینوں تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر نے انسداد پولیو مہم کی مانیٹرنگ کے لیے تعینات UCMOs اور ایریا انچارج کو مانیٹرنگ کے حوالے سے تمام تحفظات سے متعلق آگاہ کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی لودھرا کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ کے مطابق انسداد پولیو مہم کے دوران 5 سال تک کی عمر کے 3 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین کے قطرے پلائے جائیں گے۔ انسداد پولیو مہم کے آغاز سے 29 نومبر تک انسداد پولیو مہم کی 1444 موبائل ٹیموں کے اراکین گھر گھر جا کر 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے حفاظتی قطرے پلائیں گے۔ انسداد پولیو مہم کے دوران کسی بھی وجہ سے پولیو ویکسین کے حفاظتی قطرے پینے سے محروم رہ جانے والے بچوں کو کیچ اپ ایکٹیویٹی کے تحت 30 نومبر اور 1 دسمبر کے دوران ازسرینو تلاش کر کے پولیو ویکسین کے قطرے پلائے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر لودھرا عبدالرحمان کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پولیو ویکسین پلانے کے لیے مطلوبہ ہدف کو 100% یقینی بنایا جائے گا۔ والدین اپنے بچوں کو معذوری سے نجات کے لیے پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں۔ عوام الناس رہ جانے والے بچوں کو فوری مراکز صحت، فکس یا متحرک ٹیموں سے رابطہ کر کے پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں۔ ڈسٹرکٹ کوکاڑا کی تحصیل دیپال پور میں پولیس خدمت مرکز میں سینکڑوں افراد موٹر بائیک لائسنس کے حصول کے لیے دور دراز سے آئے۔ افراد صبح سے شام تک اپنے ٹوکن نمبر کے انتظار میں ذلیل و خوار ہو کر گھروں کو واپس لوٹ گئے۔ اسی حوالے سے جانتے ہیں ہمارے نمائندہ افتخار پیرزادہ سے۔ جی افتخار، آگاہ کیجیے گا۔ خدمت پنجاب پولیس مرکز میں موجود ہے، میرے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ بھی موجود ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ آیا کہ حکومت پنجاب کی جانب سے گزشتہ ماہ سے یہاں پہ ڈرائیونگ لائسنس کے حوالہ سے یہاں پہ آغاز کیا گیا تھا، جبکہ لوگوں کی کافی دنوں سے یہاں پہ لائنیں لگی ہوتی ہیں اور جو ہے سسٹم کو فعال نہیں کیا جاتا۔ لوگ یہاں پہ صبح سے شام تک دھکے کھا کے یہاں سے چلے جاتے ہیں، اپنے گھروں کو واپس لوٹ جاتے ہیں۔ تو اسی حوالہ سے میرے ساتھ ایک طالب علم موجود ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا بتانا چاہتے ہیں اور اس حوالہ سے ان کو کیا شکایات ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہم روز آتے ہیں، صبح ہمیں ٹائم دیا جاتا ہے کہ 3 بجے آ جانا، 4 بجے آ جانا، کبھی بول دیتے ہیں سسٹم بند ہے، جس کی وجہ سے ہم روڈ پہ چلے جاتے ہیں۔ ہمیں پولیس وغیرہ روکتی ہے، کہتے ہیں کہ لائسنس دکھاؤ۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں ٹوکن دے دیا جاتا ہے، روز کا ٹائم دے دیا جاتا ہے کہ سسٹم بند ہے، سسٹم بند ہے، ہم چلے جاتے ہیں واپس۔ ہم نے جانا میڈیکل کور کا ڈاکومنٹ جمع کروانے جانا اکاڑا۔ جب ہم ایک دفعہ گئے ہیں تو ہمیں موٹر وے پولیس نے روکا کہ اپنا لائسنس لے کے آؤ۔ ہم نے ٹوکن دکھایا، وہ کہتے ہیں یہ نہیں چلے گا، جب تک آپ اپنا لائسنس نہ لے کے آئیں گے تو آپ یہ جمع نہیں کروا سکتے۔ اس لیے میری حکومت سے ڈی پی او بھائی منصور ایمان سے گزارش ہے کہ ہماری بات جلد از جلد سنی جائے اور ہمیں یہ لائسنس دیا جائے۔ جی، ان کا بتانا ہے کہ جب ہم موٹر وے پر جاتے ہیں تو پنجاب پولیس جو ہے، ٹریفک پولیس جو ہے، وارڈن پولیس جو ہے، ہمارے چلان کیے جاتے ہیں، ہمارے ساتھ ہمارے اوپر FIR مقدمات اندراج کیے جاتے ہیں۔ آیا کہ یہاں پہ ٹوکن بھی نہیں دیے جا رہے اور لوگوں کا اتنا رش ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ قطاریں لگی ہوئی ہیں اور لوگ انتہائی پریشان ہیں۔ اسی حوالہ سے میرے ساتھ ایک اور بزرگ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اس حوالہ سے یہ کیا بتائیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر کیا بتاؤں، آج چوتھا دن ہے، ذلیل ہو رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اتنے ذلیل کر رہے ہیں، اتنا تو کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ سانو آج چوتھا دن پورا سانو ٹوکن کہاں سے آئے ہیں آپ؟ میں ویڑا جگیر سے آیا جی۔ آپ یہاں سے 30 کلومیٹر کے فاصلے سے آئے ہیں؟ جی سر۔ تو یہاں پہ آپ انتہائی پریشان ہیں، تو کیا حکومت کو کیا میسج دیں گے کہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میسج یہ دینا چاہتے ہیں جو غریب ہے نا سارا ختم کر دینا، بس غریب نو ختم کر دینا۔ السلام علیکم جی، آپ کیا بتائیں گے؟ جی
जी असी बताएंगे मंडी अहमदाबाद से आया हूँ तकरीबन 60 किलोमीटर करके बारिश ते आवन का की फायदा जे इत्थे शाम तक खो खो ते जाना शाम ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਮਾਉਣ ਜੋਗੇ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਵਿਹਲੇ ਬਈਏ ਜੇ ਸਵੇਰ ਆਈਏ ਨਾ ਕਮਾਈਏ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਅਗਰ ਨਾ ਕਮਾਈਏ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਹਕੂਮਤ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਹਕੂਮਤ ਤੋਂ ਪੈਟਰੋਲ ਕਿੱਥੇ ਆਪਣਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੰਗਾਈ ਘਿਓ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਲੈ ਜੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਦਿਹਾੜੀ 500 ਕਰਾਂ ਤੇ 1 ਕਿਲੋ ਘਿਓ ਦਾ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਦੂਜੀ ਕਰਾਂ ਤੇ ਸੌਦਾ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਰਵਾਂ ਹੀ ਇੱਥੇ 8 ਦਿਨ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਮਾਰ ਸੱਟੀਏ ਮੁੜ ਬੱਚੇ ਜਮੀਏ ਨਾ ਨਾ ਵੱਡੇ ਕਰੀਏ ਆਵੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਚੋਕਨ 3 दिन हो गए मंडी अहमदाबाद से मैं 3000 का पेट्रोल साड़ी खिला आज 3 दिन हो गए हैं 3 दिहाड़ियाँ तोड़ी खिलाऊँ जी यहाँ पे मुतासरा अफराद यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं। इनका बताना है कि ये इंतहाई परेशान है लोग यहाँ पे इनको फौरी तौर पे यहाँ पे सिस्टम को फाल किया जाए ताकि लोग जो हैं वो मुस्तफ़ीद हो सकें। इफ्तिखार पीरज़ादा कैमरामैन टीम के साथ MM5 न्यूज़ दीपालपुर। सरगोदा जिमखाना क्लब में कम्युनिटी कंसर्न ग्रुप की जानिब से उसातिज़ा के लिए एक रोज़ा ट्रेनिंग सेशन का इनाकाद किया गया जिसमें शुरका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मज़ीद तफसील मलिक आज़ान की इस रिपोर्ट में। क्रिश्चियन स्टडी सेंटर के ज़ेर तश्कील करदा कम्युनिटी कंसर्न ग्रुप की जानिब से सरगोदा जिमखाना क्लब में तलीमी इदारों में समाजी हमआहंगी के इंतज़ाम के उन्वान से एक रोज़ा ट्रेनिंग सेशन का इनाकाद किया गया। इस मौके पर क्रिश्चियन स्टडी सेंटर के नुमाइंदे ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारे मुल्क और माशरे में बैनुल मज़ाहिब हंगी की जितनी ज़रूरत इस वक्त है इतनी ज़रूरत कभी माजी में नहीं रही। इसलिए असाज़ा बतौर तरबियतकार बैनुल मज़ाहिब हंगी के लिए मौसर किरदार अदा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि मजहबी अदम बर्दाश्त की सबसे बड़ी वजह कम इल्मी है, इसलिए इल्म को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। इस मौके पर मेंबर ज़रिए कमेटी बराए इंसानी हकूक़ एडवोकेट सनावर बालम ने शुरका से बात करते हुए कहा कि बदकिस्मती से हमारे माशरे में तासब और नफ़रतें फैलाने वाले अपने ग्रुप्स में मुनज़्ज़म और यकजा हैं, जबकि अमन और रवादारी पर यकीन रखने वाले इस कदर मुनज़्ज़म और यकजा नहीं हैं। इसलिए मुनज़्ज़म होकर काम करने की ज़रूरत है। मुनक़िदा सेशन से मेंबर ज़िले अमन कमेटी रियासत अली फ़िरोज़ी, डॉक्टर सादिया, मिस शहनाज रांझा, मिस नजमा मंसूर और मिस अनम खान ने मौजू के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।